बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं कंवारी थी और पाकीज़ा भी। फिर अचानक मेरी तबीयत खराब हो गई। कुछ वक्त बाद पेट में हरकत महसूस होने लगी तो मैंने डॉक्टर को चेकअप करवाया। जान निकल गई जब मालूम हुआ कि मैं 5 माह की हामला हूँ। मुझे तो ये भी नहीं मालूम था कि बच्चे का बाप कौन है। कुछ दिनों में ही मैं बदनाम हो गई। घर वालों ने घर से निकाला तो सुनसान सड़क पर बैठ मैं सारी रात अल्लाह से इंसाफ मांगती रही और रोती रही कि जैसे ही फजर की अजान हुई मेरे पास मेरे कमरे के बाहर से अजीबो-गरीब सी आवाजें आ रही थी। आज से पहले तो ऐसा कभी नहीं हुआ था। रात के 2:30 बज चुके थे, इसीलिए खौफ से मेरा दिल बैठा जा रहा था। मैंने अपने कानों पर हाथ रख लिए और आयतुल कुर्सी का विर्द करने लगी। आवाज मर्दाना थी, ऐसे जैसे कोई करा रहा हो। तभी मेरे दरवाजे पर दस्तक होने लगी थी। अब तो मेरा खौफ मजीद बढ़ गया था। दस्तक आहिस्ता आहिस्ता बढ़ने लगी। फिर मेरे भाई की आवाज सुनाई दी, दरवाजा खोल दे नहीं तो तोड़ दूंगा। मैं तो हैरान ही रह गई थी कि भाई को इस वक्त क्या हो गया है। मैं हड़बड़ा कर उठी और दरवाजा खोल दिया। भाई ने कमरे में दाखिल होते ही मेरे मुंह पर थप्पड़ मार दिया, जबकि मेरी भाभी मुझे बचाने की कोशिश करने लगी। अम्मी भी रो रही थी, जबकि अब्बू तो चुपचाप एक कोने में खड़े थे। भाई कहने लगा, बता किसको बुलाया था अपने कमरे में, कौन आया था, क्या हो रहा था। मैं रो रही थी। मैं बोली, भाई नहीं नहीं, मेरे कमरे में तो कोई नहीं आया, बल्कि मुझे तो खुद बाहर सहन से आवाजें आ रही थी। मुझे डर लग रहा था तो आयतुल कुर्सी पढ़ने लगी। भाई मेरी बात सुनकर हंस दिया और बोला, हाँ हाँ, तुम तो बहुत नेक और पारसा हो। तुम तहज्जुद की नमाज पढ़ रही थी, जब तो तुम्हें दरवाजा खोलने में इतनी देर लग गई। आज तुमने हमारी इज्जत खाक में मिला दी है। मुझे तो यकीन ही नहीं आ रहा था कि मेरा सगा भाई मुझ पर शक कर रहा था। मैंने जल्दी से कुरान पाक पर हाथ रख दिया और बोली, इस किताब के सामने खड़े होकर मैं झूठ नहीं बोलूंगी। मेरे कमरे में कोई नहीं आया था। इससे पहले कि भाई कुछ कहता, अब्बू ने भाई का हाथ पकड़कर उसे कमरे से बाहर निकाल दिया था। अब्बू कहने लगे, जाकर सो जा। लगता है नींद तुम्हारे सर पर चढ़ गई है, जो इस किस्म की बहकी बहकी हरकतें कर रहे हो। भाई और भाभी के जाने के बाद मैं अम्मी के गले लगकर फूट फूट कर रोती रही थी। मैंने तो कभी ख्वाब में भी नहीं सोचा था कि मेरा सगा भाई यूं मुझ पर शक करेगा। अम्मी ने मुझे दिलासा दिया और कहने लगी, तुम अब आराम से सो जाओ, सुबह बात करते हैं। मुझे नींद क्या आनी थी। मैं रोती रही। फिर मोबाइल उठाया टाइम देखने के लिए तो अफजल के मैसेजेस देखकर जवाब देने लगी थी। वो भी ऑनलाइन था तो हमारी चैट होने लगी। मैं अफजल से मोहब्बत करती थी, उससे कभी कोई बात नहीं छुपाती थी। मगर आज रात का वाकया उसे चाहकर भी मैं बता नहीं पाई थी कि जब मेरा सगा भाई मुझ पर शक कर रहा था तो क्या अफजल नहीं करेगा। सुबह घर वालों ने रात के टॉपिक पर बात नहीं की थी। भाई तो पूरा दिन घर ही नहीं आया था। रात हुई तो मुझे अपने कमरे में ही सोने से डर लगने लगा था, मगर किसी से अपने डर की बात नहीं कर सकी थी। मैंने अपने कमरे में दाखिल होते ही दरवाजे को अंदर से लॉक कर लिया था। तब कहीं जाकर चैन का सांस आया था। मैंने अपनी सारी जिंदगी हया और शराफत में गुजार दी थी। कभी किसी की तरफ आंख उठाकर भी नहीं देखा था। बात करना तो बहुत दूर की बात। अफजल तो मेरे ताया का बेटा था, हमारे साथ पल बढ़कर जवान हुआ था, इसीलिए उसके साथ बात करने में मुझे कभी आर महसूस नहीं होती थी। हाँ, लाख मोहब्बत होने के बावजूद मैंने उसे भी एक लिमिट में रखा हुआ था। कभी हाथ तक पकड़ने की इजाजत नहीं दी थी, क्योंकि मैं अपनी इज्जत को मोहब्बत पर भी मुकद्दम रखती थी। आज रात मुझे नींद आ रही थी। बार बार खौफ महसूस होता था कि अगर कोई मेरे कमरे में दाखिल हो गया तो मैं क्या करूंगी। अल्लाह अल्लाह करके कहीं आंख लगी थी कि मुझे फिर से अपने कमरे के बाहर से आवाजें आने लगी थी। एक मर्द था जो कराह रहा था और उसकी आवाज सुनकर मुझे बहुत अजीब सा खौफ महसूस होने लगा था। मैं तो अपने बिस्तर में ही लेटी रही थी। थोड़ी देर के बाद मेरे कमरे के दरवाजे पर दस्तक होने लगी थी और मैं जानती थी कि ये दस्तक देने वाला कोई और नहीं बल्कि मेरा ही भाई था। वो बड़े गुस्से में लग रहा था, बार बार मेरा नाम पुकार रहा था, दरवाजा खोल दो रानिया, नहीं तो मैं दरवाजा तोड़ दूंगा और अंदर आकर तुम्हारा और तुम्हारे आशिक का वो हाल करूंगा कि तुम उम्र भर याद रखोगी। मुझे आज भाई की आवाज सुनकर खौफ नहीं आया था, बल्कि मैं खुश हो गई थी कि भाई का शोर सुनकर वो मर्द जो कोई भी था भाग गया होगा। मैंने उठकर दरवाजा खोलने की जहमत नहीं की थी, क्योंकि मेरा मार खाने का बिल्कुल भी मूड नहीं हो रहा था। भाई चीखता चिल्लाता रहा था। उसकी आवाज सुनकर अम्मी अब्बू भी बाहर आ गए थे और फिर उन्होंने भाई को बेइज्जत करके उसके कमरे में भेज दिया था। सुबह हुई तो जैसे ही नाश्ता करने के लिए मैं बाहर निकली, सामने ही भाई भी बैठा
अम्मी के साथ नाश्ता कर रहा था। भाई के चेहरे पर बेइंतहा गुस्सा आया हुआ था। वो कहने लगा, तुम बहरी हो गई हो क्या? कल मैं तुम्हारे कमरे का दरवाजा बजाता रहा हूं, मगर तुमने दरवाजा नहीं खोला। तो मैं चुप कर गई थी। भाई कहने लगा, क्या नाम है तुम्हारे आशिक का? तुम ताया के बेटे अफजल को चाहती हो ना? उससे कह दो कि वो शादी की तारीख लेने के लिए अपने वालिदैन को भेज दे। मैं अपने घर में मजीद ये सब बर्दाश्त नहीं कर सकता। मैं गैरतमंद इंसान हूं। कल कला को किसी को पता चल जाएगा कि रात को मेरे घर में मर्द आता है, तो मेरी क्या इज्जत रहेगी? भाई की बातें सुनकर मेरा दिल परेशान ही हो गया था कि वो मुझ पर किस तरह की तोहमत लगा रहा था, मगर उसकी बात की खुशी भी थी कि चलो वो मेरे और अफजल के रिश्ते के लिए मान गया है, क्योंकि हम दोनों के एक होने में सबसे बड़ी रुकावट भाई ही था। मैं उठकर अपने कमरे में चली गई थी। मैंने जल्दी से अफजल को कॉल मिलाई तो वो परेशान हो गया। इतनी सुबह सुबह कॉल कैसे कर दी? खैरियत तो है ना? मैं बोली, खैरियत क्या, मैं तुम्हें एक बहुत अच्छी खबर सुनाने जा रही हूँ। अच्छा, क्या खबर है? मैंने उससे कहा, भाई हमारी शादी के लिए मान गया है। तो वो दम खुद रह गया था। वो कहने लगा, ऐसा कैसे मुमकिन है? मैं बोली, बस ये छोड़ो कि कैसे हुआ और क्यों हुआ, हमारे लिए इतना ही काफी है कि अब हम दोनों एक हो जाएंगे। अफजल मेरी बात सुनकर बहुत खुश हुआ और कहने लगा कि हाँ ठीक है, मैं आज ही अपनी वालिदा को तुम्हारे घर भेज देता हूँ। इतना कहकर उसने फोन बंद कर दिया था। अब मुझे दोहरी परेशानी होने लगी थी कि कहीं किसी तरह अफजल और उसके घर वालों को इस बात का ना पता चल जाए कि हमारे घर कोई मर्द आता था। फिर मैंने ये सोचकर सर झटक दिया कि अफजल मुझसे बेइंतहा मोहब्बत करता है। अगर उसको पता चल भी गया कि ऐसी कोई बात हुई है तो भी वो मुझे जरूर अपनाने वाला था। फिर तो ऐसे ही लगा कि जैसे मेरे तमाम ख्वाब आहिस्ता आहिस्ता पूरे होने लगे हैं। शाम में ताई और ताया मेरा रिश्ता लेने के लिए आए थे। अब्बू ने हाँ कह दी तो साथ ही ताया अब्बू ने कह दिया कि अब तो हाँ कह दी है तो बच्चों की मंगनी भी कर ही देते हैं, कुछ ही दिन बाद हम शादी भी कर लेंगे। तो अम्मी कहने लगी, जी भाई साहब, जैसा आपको मुनासिब लगे। ताया अब्बू कहने लगे, हम परसों अपनी बेटी को अंगूठी पहनाने के लिए आएंगे। ये बात मेरे लिए बहुत ही खुशाइन थी और सबसे बड़ी बात यह थी कि मेरी मंगनी तय होने के बाद जो आवाजें मुझे सुनाई देती थी वो भी आना बंद हो गई थी। मैं बेइंतहा खुश थी। मैं और अफजल सारा सारा दिन फोन पर बातें करते रहते थे और आखिर वो दिन भी आ गया जब मेरी मंगनी की तकरीब हो रही थी। ये दिन मैंने दुआओं और मन्नतों से मांगा था। मैं अफजल से बेतहाशा मोहब्बत करती थी और उसे पाना चाहती थी। वो भी मुझे चाहता था, मगर खानदानी कुछ मसाइल की वजह से हम दोनों के रिश्ते में बहुत रुकावटें थी और आज वो दिन आ ही गया था। मैंने तो कभी ख्वाब में भी नहीं सोचा था कि मेरी मंगनी वाले दिन ही मेरी दुनिया उजड़ कर रह जाएगी। अफजल ने मुझे मंगनी की अंगूठी पहना दी तो हम दोनों एक दूसरे की तरफ देखकर मुस्कुराने लगे थे। एक रिश्तेदार औरत हमारे पास आकर बैठ गई। उसने मुझसे भी पैसे वारे और अफजल से भी, मगर उसने जो परफ्यूम लगाया हुआ था वो मुझे नागवार गुजरा था। मेरा जी मतलाने लगा था, लेकिन मैंने जल्दी से अपने मुंह पर हाथ रख लिया था। अफजल मेरी जानिब मुतवज्जह हुआ और बोला, सब ठीक तो है ना? मैं फीका सा मुस्कुराई और बोली, हाँ हाँ सब ठीक है। अभी थोड़ी देरी हुई थी कि खाना खुल गया। चिकन की खुशबू जब पूरे घर में फैली तो अब मुझसे कुछ भी कंट्रोल नहीं हो रहा था। मुझे मतली होने लगी थी। मैं मुंह पर हाथ रखकर बाथरूम की जानिब भागी थी, मगर मेरे नसीब कि मैं रास्ते में ही बेहोश हो चुकी थी। जब मुझे होश आया तो मैंने आंख अस्पताल के बेड पर खोली थी। मेरे पास उस वक्त फकत मेरी अम्मी मौजूद थी। मैंने महसूस किया था कि रो रो कर उनकी आंखें सुर्ख हो चुकी थी। उनकी हालत मुझसे देखी न गई तो मैं जल्दी से बोली, अम्मी रोने की बात नहीं है, ठीक हो गई हूं मैं। अम्मी की आंखों में मेरी बात सुनकर मजीद आंसू आ गए थे। वो कहने लगी, बेटा आखिरकार तुम्हारी और अफजल की मोहब्बत जीत गई। तुम दोनों का रिश्ता पक्का हो गया। हम लोग तुम्हारी शादी के लिए मान ही तो गए थे, तो फिर इतनी जल्दबाजी किस चीज की थी? तुम मां बनने वाली हो, इसके मुतालिक अफजल को पता है क्या? ये बात सुनकर तो मुझ पर कयामत बीत गई थी। मैं बोली, अम्मी आप क्या कह रही हैं? मैं और अफजल तो कभी तन्हाई में मिले ही नहीं हैं। ये आप क्या कह रही हैं? तो अम्मी कहने लगी, मैंने तो नहीं कहा, डॉक्टर ने रिपोर्ट्स दिखाई हैं। अब तुम 100 पर्दे भी डालो या जो भी कहो, बात तो पूरे खानदान में खुलकर सामने आ ही गई है। अभी अम्मी मेरे साथ यही बातें कर रही थी कि अफजल भी आ गया था। उसका चेहरा भी उतरा हुआ था। वो कहने लगा, रानिया ये सब क्या है? मैं बोली, अफजल देखो तो, यहाँ की रिपोर्ट्स गलत आई हैं। डॉक्टर ने कहा है कि मैं मां बनने वाली हूँ। आप मुझे इस अस्पताल से ले जाएं। मुझे नहीं रहना यहाँ पर। इनका तो दिमाग खराब हो गया है। एक कंवारी लड़की पर इल्जाम लगा रहे हैं।
افضل کی آنکھوں میں تکلیف واضح تھی. وہ کہنے لگا تمہیں دنیا کی کسی بھی ہسپتال میں لے جاؤں گا، لیکن مجھے یہ بتا دو کہ یہ خبر جھوٹی ہے نا، نہیں تو میں مر جاؤں گا. میں بولی افضل کیسی باتیں کر رہے ہیں آپ، کیا آپ کو مجھ پر یقین نہیں ہے؟ تو وہ کہنے لگا تم پر تو مجھے اپنی جان سے بھی زیادہ بھروسہ ہے. پھر وہ امی سے مخاطب ہوا، کہنے لگا چچی آپ بھی اٹھیں، ہم دونوں مل کر رانیہ کو کسی دوسرے ہسپتال میں لے کر جاتے ہیں. امی نے مایوسی سے مجھے دیکھا تھا. وہ کہنے لگی ٹھیک ہے، ایک بار یہ بھی تسلی کر لو. اب میں اور افضل امی کے ساتھ دوسرے ہسپتال جا رہے تھے. سارا راستہ خاموشی سے کٹا تھا، کوئی بھی بات کرنے کی حالت میں نہیں تھا. اللہ اللہ کر کے ہسپتال آ گیا تھا. مجھے ایمرجنسی میں چیک کروایا گیا تھا. ڈاکٹر نے میرا الٹرا ساؤنڈ کیا تو کہنے لگی آپ ایک ماں کی حاملہ ہے. ایسا تو میں نے کبھی خواب میں بھی نہیں سوچا تھا. اب مجھے ایسا لگا تھا کہ میرا دل پھٹ جائے گا. میں چیخنے لگی تھی. میں بولی یہ کیا بکواس لگائی ہوئی ہے، حاملہ ہے حاملہ ہے. میں نے کتنی بار کہا ہے میں حاملہ نہیں ہوں، میں نے کسی کے ساتھ بھی وقت نہیں گزارا، میں پاک صاف ہوں. پھر میں افضل سے بولی کہ خدا را افضل تم میری بات پر یقین کرو، یہ سب دنیا والے جھوٹ کہتے ہیں، میں تو صرف اور صرف تمہاری ہوں. افضل نے میری آنکھوں میں دیکھا. وہ کہنے لگا تم میرے سامنے جو ہر بار پارسائی کا کھیل کھیلتی تھی وہ فقط ڈھونگ تھا نا. تم جب یہ سب کسی اور کے ساتھ کر سکتی ہو تو میرے ساتھ تنہا ملنے میں کیا حرج تھا. میں آج اپنی منگنی، اپنا ہر رشتہ تم سے ختم کر کے جا رہا ہوں. میری دعا ہے کہ تم ہمیشہ خوش رہو. افضل مجھے ہسپتال میں چھوڑ کر چلا گیا تھا، جبکہ میں تو پھوٹ پھوٹ کر روتی رہی تھی. میں نے امی کا ہاتھ پکڑا اور بولی یہ سب جھوٹ ہے، میں نے کسی کے ساتھ وقت نہیں گزارا، میں بالکل پاک صاف ہوں. امی بس مجھے خاموشی سے دیکھتی رہ گئی تھی. پھر مجھے اپنے ساتھ گھر لے گئی تھی. ڈاکٹر نے بتایا تھا کہ میری طبیعت کافی خراب ہے اور میری جان کو بھی خطرہ ہے. میں نے امی سے کہا امی اگر سچ میں حاملہ ہوں تو اس بچے کو ختم کر دیتے ہیں. امی نے کہا ہاں میں بچے کو تو ختم کر دیتی، مگر ڈاکٹر نے کہا ہے کہ اس طرح تمہاری جان بھی جا سکتی ہے. تو میں بولی مجھے زندہ رہ کر کیا کرنا ہے؟ جب افضل مجھے چھوڑ گیا ہے تو مجھے بھی زندگی نہیں چاہیے. امی کی آنکھوں میں آنسو آ گئے تھے. ابو بھی مجھ سے دور دور رہتے تھے اور نظریں چکائے رہتے تھے، جبکہ بھائی تو میری جان کا دشمن بن گیا تھا. وہ اٹھتے بیٹھتے یہی کہتا تھا کہ میں نہ کہتا تھا مجھے اس کے کمرے سے مرد کی آوازیں آتی ہیں، لیکن آپ لوگ تو میری بات مانتے ہی نہیں تھے. اب اس بے حیا کو کہہ دیں کہ اپنے محبوب کو بلا لے اور اس کے ساتھ نکاح کر لے، نہیں تو ہم پوری دنیا میں رسوا ہو جائیں گے. تب بھابھی آگے بڑھ کر کہنے لگی میرا دل رانیہ کے لیے بے حد خفا ہے. اس نے جس لڑکے کے ساتھ محبت کی ہے وہ تو اس کو چھوڑ کر چلا گیا ہے، اب اور اس کو کون اپنائے گا؟ رانیہ یہ بھی نہیں بتاتی کہ اس کا مجرم کون ہے، تو ایسے میں ہم کیا کریں؟ میں چپ چاپ ان کی گفتگو سنتی رہی تھی. میری امی رونے لگی تو بھابھی اٹھ کر میری امی کے پاس چلی گئی تھی. وہ کہنے لگی آنٹی آپ بالکل بھی دل چھوٹا نہ کریں، میں جب سے بیاہ کر اس گھر میں آئی ہوں میں نے رانیہ میں کوئی برائی نہیں دیکھی. وہ ایک اچھی اور شریف لڑکی ہے. کچھ نہیں پتا کس نے اس بیچاری کو بہلا پھسلا لیا ہے، لیکن مجھے یقین ہے کہ آئندہ یہ کوئی ایسی غلطی نہیں کرے گی. اگر آپ لوگ اجازت دیں تو میں رانیہ کے رشتے کی بات اپنے بھائی سے کر دیتی ہوں. وہ ویسے بھی پاکستان آنے والا ہے، ہفتہ 10 دن بعد وہ دبئی سے پاکستان آ جائے گا. امی تو ویسے بھی اس کی شادی کی بات کر ہی رہی ہیں، تو کہیں اور لڑکی کیوں ڈھونڈنی ہے؟ ہماری اپنی رانیہ جو ہے. بھابھی کی یہ بات سن کر میں دنگ رہ گئی تھی. امی کا جواب سن کر میں دنگ رہ گئی تھی. وہ کہنے لگی شمسا تم اپنی آنکھوں دیکھی مکھی کیسے نکل سکتی ہو؟ تمہیں پتا ہے ہماری بیٹی نے گناہ کیا ہے، پھر تم اس کی شادی اپنے کنوارے بھائی کے ساتھ کیسے کرنے پر رضامند ہو جاؤ گی؟ تو بھابھی کہنے لگی آنٹی میں اس گھر کی بہو نہیں بیٹی ہوں، میں آپ لوگوں کی پریشانی کو بخوبی سمجھتی ہوں، اور پھر میرا شوہر بھی تو دن رات کرتا رہتا ہے. میں اپنے بھائی سے بات کروں گی، اگر وہ اس رشتے پر رضامند ہو گیا تو میں کہہ دوں گی کہ شادی کر لے. تو ہو سکتا ہے کہ شاید وہ مان ہی جائے. اس کو رانیہ اچھی لگتی تھی. امی جھٹ سے بولی ہاں ہاں تم بات کر کے ہمیں بتانا. یہ بات پھر آئی گئی ہو گئی تھی، جبکہ میں اسی بارے میں سوچتی رہی تھی کہ اگر امی میری شادی بھابھی کے بھائی سے کرنے پر رضامند ہو گئی تو میں اس شخص کے ساتھ کیسے زندگی گزاروں گی، کیونکہ میں نے اس کو کئی بار دھتکارا تھا. اعجاز مجھے پسند کرتا تھا، جبکہ وہ مجھے تو اچھا نہیں لگتا تھا، بلکہ مجھے تو دنیا کا کوئی بھی لڑکا اچھا نہیں لگتا تھا سوائے افضل کے. میں نے اعجاز کو کہہ دیا تھا کہ میں کسی اور لڑکے سے پیار کرتی ہوں،
اسی لیے تمہاری نہیں ہو سکتی۔ 2-3 دن کے بعد امی نے بھابھی سے پوچھا کہ بتاؤ تم نے اپنے گھر میں بات کی ہے؟ تو بھابھی کہنے لگی جی میں نے امی سے بات کی تھی۔ امی نے کہا ہے کہ اگر اعجاز مان جائے تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے، لیکن میں اس کا انتظار کر رہی ہوں کہ جب وہ پاکستان آئے گا تبھی اس سے بات کروں۔ فون پر بات کو وہ سمجھ نہیں پائے گا۔ آپ فکر نہ کریں، 3-4 روز میں اس نے واپس آ ہی جانا ہے۔ اور پھر کچھ دنوں کے بعد بھابھی امی سے کہنے لگی میرا بھائی دبئی سے پورے 2 سال بعد واپس آیا ہے، اب میں اس سے ملنے کے لیے اپنے گھر جا رہی ہوں اور رشتے کی بھی بات کروں گی۔ امی نے کہا ہاں ہاں ٹھیک ہے تم جاؤ، مگر دھیان رکھنا کہ اپنے بھائی پر کسی قسم کی کوئی زور زبردستی مت کرنا، کیونکہ زبردستی کے جوڑے ہوئے رشتوں میں نبھا نہیں ہوتا ہے۔ ادھر میرے حمل کی بات پورے خاندان میں پھیل چکی تھی، ہر کوئی مجھ پر تانے کس رہا تھا، ہر جانب میری بدنامی ہو گئی تھی، جبکہ میں اپنی زندگی سے ہی تنگ آ چکی تھی۔ مجھے تو یقین ہی نہیں آتا تھا کہ میں نے جس انسان سے اس قدر محبت کی وہ مجھے چھوڑ کر چلا گیا۔ لوگ طرح طرح کی باتیں کرتے تھے۔ بھابھی 2 دن اپنے میکے رہی تھی۔ تیسرے دن جب وہ واپس آئیں تو بہت خوش تھی۔ وہ کہنے لگی آنٹی اعجاز کہتا ہے کہ میں رانیہ سے ضرور شادی کروں گا۔ آپ یقین مانیں میں نے ایسا کرنے کے لیے اسے مجبور نہیں کیا، میں نے تو اس کے سامنے سرسری سا ذکر کیا تھا۔ تو وہ کہنے لگا کہ تم میرا رشتہ مانگ کر دیکھو، اگر وہ لوگ دیتے ہیں تو میں رانیہ سے شادی ضرور کروں گا۔ یہ بات سن کر تو میری آنکھوں میں آنسو ہی آ گئے تھے کہ کیا کوئی اتنا بھی اچھا ہو سکتا ہے؟ کیا کوئی کسی سے اس قدر محبت بھی کر سکتا ہے؟ تو ثابت ہوا کہ افضل کی محبت کھوٹی تھی، جبکہ اعجاز میرے عشق کے امتحان میں پاس ہو گیا تھا۔ جب مجھے پوری دنیا دھتکار رہی تھی تو مجھے اعجاز نے اپنا بنانے کا قصد کیا تھا۔ وہ لوگ میرا رشتہ لینے آئے، امی نے حامی بھر دی اور 1 ہفتے کے اندر اندر میں اعجاز کی دلہن بن کر اس کے گھر چلی گئی تھی۔ میں اعجاز کے کمرے میں بیٹھی ہوئی تھی، سیج سجی ہوئی تھی، جبکہ میری آنکھوں سے آنسو بہ رہے تھے۔ میں نے تو کبھی خواب میں بھی نہیں سوچا تھا کہ مجھ پر کبھی ایسا بھی دن آئے گا۔ میں تو افضل کی دلہن بننے کے خواب سجا رہی تھی، اور کہاں اب میری شادی اعجاز سے ہو گئی۔ تھوڑی دیر بعد اعجاز کمرے میں داخل ہو گیا تھا۔ اس نے میری آنکھوں میں نمی محسوس کر لی تھی۔ اعجاز بیڈ پر آ کر بیٹھ گیا اور اس نے میرا ہاتھ پکڑ لیا تھا۔ وہ دھیرے دھیرے سے میرے ہاتھ کو سہلانے لگا اور بولا رانیہ مجھے پتا ہے کہ تم آج کے دن بہت پریشان ہو۔ تم نے ہمیشہ سوچا تھا کہ تم افضل کی دلہن بنو گی، مگر قسمت تمہیں یہاں لے آئی ہے۔ تم دل چھوٹا مت کرنا، دیکھو جو بھی ہوتا ہے اچھے کے لیے ہوتا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ افضل ایک اچھا شوہر ثابت نہ ہوتا، جبکہ میں تمہیں اس بات کی گارنٹی دوں گا کہ میں ہمیشہ تمہارا ساتھ دوں گا، ہر مقام پر تمہارا خیال رکھوں گا۔ فکر کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اعجاز کی باتیں سن کر میرا دل ذرا مضبوط ہوا تھا۔ اعجاز سچ میں ایک اچھا شوہر ثابت ہوا تھا، سارا دن میرا خیال رکھتا تھا۔ وہ میرے لیے طرح طرح کے کھانے لاتا تھا، کہتا تھا کہ اس حالت میں تمہارا پیٹ بھر کر کھانا بہت ضروری ہے۔ تو میں حیران رہ جاتی۔ ایک دن میں نے اس سے پوچھ ہی لیا اعجاز تم ایک ایسی اولاد کے لیے جس کے باپ کے متعلق مجھے بھی علم نہیں ہے، تم اتنا خیال کیسے رکھ سکتے ہو؟ تو اعجاز کہنے لگا تم سے جڑی ہر چیز سے مجھے محبت ہے، مجھے اس بچے کے باپ سے کوئی سروکار نہیں ہے۔ میرے لیے اتنا ہی بہت ہے کہ یہ تمہارے وطن سے جنم لے گا۔ میں اس کی باتیں سن کر حیران رہ جاتی تھی۔ خیر شادی کو 1 مہینہ گزرا تو اعجاز نے کہا کہ وہ دوسرے شہر ایک کام کے سلسلے میں جا رہا ہے۔ اس نے مجھے خاص تاکید کی کہ میں اپنا بہت خیال رکھوں۔ اعجاز چلا گیا تو میں بھی اپنے کمرے میں آ کر لیٹ گئی تھی۔ رات کا وقت تھا، ہر سو اندھیرا پھیلا ہوا تھا، اور تب میرے کمرے کے دروازے پر دستک ہوئی تو میں بولی کون ہے؟ میری ساس کہنے لگی بہت زیادہ غضب ہو گیا ہے، جلدی دروازہ کھولو۔ میں حیران ہوئی کہ وہ اس وقت کیوں آ گئی ہیں۔ میں نے دروازہ کھولا تو دیکھا میری ساس کے چہرے پر بے انتہا غصہ تھا۔ وہ کہنے لگی ادھر آؤ میرے ساتھ۔ انہوں نے میرا ہاتھ پکڑا اور مجھے اپنے گھر کے دروازے سے باہر پھینک دیا تھا۔ وہ کہنے لگی میرا بیٹا تو پاگل ہو گیا ہے جو تم جیسی بد کردار عورت سے شادی رچا کر بیٹھ گیا ہے۔ ہمیں تو نہیں پتا کہ تمہارے پیٹ میں پلنے والے بچے کا باپ کون ہے، اور تم اس گھر میں آئی عیش و آرام کرنے والی۔ نکل جاؤ اس گھر سے۔ صبح جب تمہارا شوہر واپس آئے گا تو میں کہہ دوں گی کہ وہ اپنے کسی آشنا کے ساتھ بھاگ گئی ہے۔ یہ بات سن کر تو میں دنگ ہی رہ گئی تھی۔ میری ساس نے مجھے گھر سے باہر نکال کر اندر سے دروازے کو کنڈی لگا لی تھی۔ میں بے تحاشا خوفزدہ ہو رہی تھی۔ ارد گرد سے کتوں کے بھونکنے کی آوازیں آ رہی تھی۔ میں اپنے گھر سے ذرا دور جا کر بیٹھ گئی تھی اور دعائیں کرتی رہی کہ یا اللہ
मुझे इंसाफ दे, मुझे पता चल जाए कि मेरे साथ किसने गुनाह किया है। मेरी सारी रात इन्हीं दुआओं में गुजर गई थी। सुबह फजर का वक्त हो गया था जब मेरे पास अचानक से 4 लोग आकर खड़े हो गए थे। जब मैंने सर उठाकर देखा तो वो कोई और नहीं बल्कि मेरा ससुर, सास, शौहर और नंद थी। मेरे शौहर ने मेरा हाथ पकड़ा और कहने लगा, उठो, आओ घर। तो मैं रोने लग गई और बोली, एजाज, तुम्हारी अम्मी ने मुझे घर से निकाल दिया था। तो एजाज कहने लगा, हाँ हाँ, तुम फिक्र न करो, मुझे पता चला है। आज मैं अम्मी को सारी हकीकत बता दूंगा, तुम आओ मेरे साथ। एजाज ने मेरा हाथ पकड़ा और मुझे घर में ले गया था। तब एजाज कहने लगा, अम्मी, आपको फिक्र है ना कि रानिया के पेट में पलने वाले बच्चे का बाप कौन है? तो आज मैं हर रात से पर्दा उठा देता हूँ, और रानिया जिसके बच्चे की मां बनने वाली है वो कोई और नहीं बल्कि मैं हूं। ये बात सुनकर तो मैं भी दम बखुद रह गई थी। तब मेरी भाभी कहने लगी, जी अम्मी, ऐसा ही है। आपको तो पता है कि एजाज रानिया से किस कदर मोहब्बत करता था, और रानिया इसको किसी गिनती में नहीं लाती थी। एजाज ने मुझे एक बार फोन पर कहा था कि अगर मुझे रानिया ना मिली तो मैं खुदकुशी कर लूंगा। तब मैंने कहा कि तुम खुद को नुकसान मत पहुंचाओ, हम कोई तरकीब लड़ाते हैं। तो हम दोनों इस फैसले पर पहुंचे थे कि मैं हर रात अपने शौहर और नंद को नींद की गोलियां खिलाकर सुला दिया करूंगी, और फिर एजाज मेरी नंद के पास चला जाया करेगा। मुझे पता है ये सब गलत है, गुनाह है, लेकिन कहते हैं ना कि मोहब्बत और जंग में सब जायज है। मुझे मालूम हो गया कि रानिया अब मां बनने वाली हो गई होगी, तो मैंने एजाज से कहा कि तुम हर रोज उसके दरवाजे के पास आकर कराना शुरू कर देना। इस तरह से उसके भाई को शक हो जाएगा और वो समझेगा कि मेरी बहन गलत है। अब मैंने अपनी नंद और शौहर को नींद की दवाइयां देना बंद कर दी थी, और एजाज हमारे घर आकर शोर करने लगा था। इस तरह रानिया के भाई को भी पता चल गया कि मेरी बहन ही खराब है, और फिर हुआ ये कि रानिया की मंगनी के दिन ही इसके हमल का भी राज खुल गया था। अम्मी, आप रानिया को घर से मत निकालें, क्योंकि इसके पेट में आपका ही पोता है। ये सब बातें सुनकर तो मुझे यकीन ही नहीं आ रहा था किस कदर घटिया हरकत की थी मेरे शौहर और मेरी भाभी ने। मैं कुछ कहे बिना उठकर अपने कमरे में आ गई थी। पीछे ही एजाज भी आ गया था। वो कहने लगा, देखो, मैं तुमसे किस कदर मोहब्बत करता हूं, तुम्हारे खातिर सब कुछ करने को तैयार हूं। मैं बोली, आज तुमने अपना असली रूप मुझे दिखा दिया। तुम किसी दरिंदे से ज्यादा खतरनाक हो। तुमने मेरी इज्जत खराब की, मुझे बदनाम किया, मुझसे मेरी मोहब्बत छीन ली और मुझे सबकी नजरों में गिरा दिया। अगर तुम इसे मोहब्बत कहते हो तो लानत है इस मोहब्बत पर। यह बात सुनकर एजाज के चेहरे की रंगत बदल गई थी। वो कमरे से बाहर निकल गया था। मैं चुपचाप अपनी अम्मी के घर आ गई थी। मैंने सारी हकीकत अपने घर वालों को बता दी। भाई भी हैरान था। वो बोला, जो औरत मुझे नींद की दवा खिलाकर ये सब कर सकती है ना, तो जाने वो और क्या कुछ करती होगी। इतना कहकर मेरे भाई ने भाभी को तलाक दे दी थी। एजाज मेरे घर आया था। उसने मेरे पांव पकड़ लिए थे। वो मुझे साथ चलने को कहता था, मगर मुझे उससे बेइंतहा नफरत हो चुकी है। मैं उसकी शक्ल देखने की भी रवादार नहीं हूं। मुझे आप बताएं कि ऐसे हालात में मुझे कौन सा रास्ता चुनना चाहिए। अगर आपको आज की कहानी पसंद आई है तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा। और हां, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं कल एक नई और दिलचस्प कहानी के साथ। अल्लाह हाफिज।